दोस्तों, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो शख्स चोरी या शराबखोरी या जिना में मुब्तला होकर मरता है, इस पर 2 सांप मुकर्रर कर दिए जाते हैं जो इसका गोश्त नोच नोच कर खाते हैं। दोस्तों, कब्र की पहली रात बहुत खतरनाक, खौफजदा और भयानक रात होगी, जब हमारी रूह निकाले जाने के बाद हमारे जिस्मों में दोबारा डाली जाएगी। हमें फरिश्ते रूह डालने के बाद कब्र में जिंदा करके दोबारा उठाएंगे और सबसे पहले सवाल होगा कि मन रब्बू का, बोल तेरा रब कौन है। दुनिया में गैरुल्लाह को दाता माना, गैरुल्लाह को सजदे किए, दरबारों पर सजदे किए, कब्रों को सजदे किए और दुनिया में गैरों को मुश्किल कुशा माना, या अली मुश्किल कुशा के नारे लगाए या गौसे आजम दस्तगीर के नारे लगाए। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल रमाक ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को दबाएं। नाज़रीन मोहतरम, एक वो मुआहिद था जो अपने रब के आगे झुकता था। वो अपने रब के अलावा किसी की इबादत तक न करता था, गैरुल्लाह के सामने हाथ नहीं उठाता था, सिर्फ अपने अल्लाह से मदद मांगता था। जो अपने रब के आगे झुकता था वो बंदा कहेगा, रबी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फरिश्ते इसके बाद दूसरा सवाल करेंगे कि माह दीनों का, तेरा दीन क्या है। वो कहने लगेगा कि दीन अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। दोस्तों, फिर इन 2 सवालात के बाद फरिश्ते हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछेंगे कि इस शख्स के बारे में तू क्या जानता है, इस शख्स के बारे में तेरी क्या राय है। वो कहेगा कि ये हमारे दरमियान अल्लाह ताला की तरफ से नबी और रसूल बनाकर भेजे गए थे। फिर फरिश्ते सवाल करेंगे कि तुझे इस बात का इल्म कहाँ से हुआ, और फरिश्ते इससे कहेंगे कि तूने कुरान पाक पढ़ा, हदीस पढ़ी, आज इसी वजह से तू इन सवालात के जवाब दे रहा है। आसमान से ऐलान किया जाएगा कि मेरे बंदे ने सच कहा है, ऐसा करो, इसके लिए कब्र में जन्नत का बिछोना बिछा दो, जन्नत की खिड़की खोल दो और इससे सुला दो। नाज़रीन मोहतरम, इसके बरक्स हमारे प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक वो बंदा जो अल्लाह का नाफरमान था, जिसने अपनी सारी जिंदगी अल्लाह ताला की नाफरमानी में गुजारी। हदीस के अल्फाज में दोनों अल्फाजों का जिक्र बयान किया गया है, फासिक, फाजिर या काफर का जिक्र किया गया है। जब इसकी रूह निकलने वाली होती है, जब ये दुनिया छोड़कर आखिरत के सफर पर जाने वाला होता है, तो हदीस के अल्फाज हैं कि 2 फरिश्ते आते हैं। इंतहाई खौफनाक, कबीर और बुरी शक्ल के 2 फरिश्ते नाजिल होते हैं। आने के बाद इसके सामने बैठ जाते हैं। जहां तक इसकी निगाह जाती है वो फरिश्तों को देखता है। इसके बाद मलकुल मौत आते हैं और वो भी बड़ी खौफनाक और भयानक शक्ल में आते हैं। नाज़रीन मोहतरम, वो फरिश्ते जहन्नम के कपड़ों में से एक इंतहाई बदबूदार कपड़ा, जमीन पर इससे ज्यादा बदबू किसी चीज की नहीं है, वो इतना बदबूदार कपड़ा लेकर नाजिल होते हैं। इसके बाद मलकुल मौत आते हैं, इसके जिस्म से रूह को निकालते हैं। इसके जिस्म में रूह कभी इधर भागती है और कभी उधर भागती है। कुरान हकीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि अल्लाह ताला जब इनकी रूहों को निकालता है तो फरिश्ते इनकी पीठ पर लात मारकर रूह निकालते हैं। खींचकर जबरदस्ती तरीके से इसकी रूह निकाली जाती हैं और इस बदबूदार कपड़े में इस रूह को लपेट कर लिया जाता है। कोई फरिश्ता नहीं चाहता कि इस बदबूदार रूह को आसमान तक पहुंचाया जाए। नाज़रीन मोहतरम, रूह ले जाने के बाद फरिश्ते पहले आसमान पर पहुंचते हैं। सवाल किया जाता है कि यह बदबख्त कौन है जिसकी तुम रूह निकाल के लाए हो। इसका सबसे बुरा नाम जो दुनिया में रखा गया वही नाम बतलाया जाता है। हुक्म होता है कि इसे वापस ले जाओ, इसकी रूह को इसके जिस्म में लौटा दो। इसकी रूह को इसके जिस्म में वापस लौटा दिया जाता है। नाज़रीन, इसके बाद कब्र के हालातों वाकयात का सिलसिला शुरू हो जाता है। रूह को जिस्म में वापस लौटाए जाने के बाद इंतहाई भयानक और खतरनाक शक्ल में 2 फरिश्ते आते हैं और आकर उसके सामने बैठ जाते हैं। उसे उठाकर बिठाया जाता है और 3 सवालात किए जाते हैं। पहला सवाल होता है कि मन रब्बू का, तेरा रब कौन है। वो कैसे जवाब देता, उसने जिंदगी भर दरबारों पे सर मारे हैं, उसने जिंदगी भर गैरुल्लाह को पुकारा है। एक बदबख्त शायर क्या कहता है, अल्लाह कसम सुनकर कानों से खून निकल आता है। वो कहता है कि अल्लाह की झोली में तौहीद के अलावा क्या रखा है, जो भी मांगना है मोहम्मद से मांगो। नाउज बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। नाज़रीन, इसने रब के अलावा गैरों को पुकारा, हाजित रवा, मुश्किल कुशा सब गैरों को समझा। वो बदबख्त शख्स जवाब देगा कि मुझे नहीं मालूम कि मेरा रब कौन है, मुझे इसका इल्म ही नहीं, मैं कैसे बताऊं कि मेरा रब कौन है। फिर इसके बाद दूसरा सवाल किया जाएगा कि माँ दीनू का, तेरा दीन कौन है। वो कहेगा कि मुझे नहीं मालूम मेरा दीन कौन है। फिर इसके बाद तीसरा सवाल किया जाएगा कि इस शख्स के बारे में तेरा क्या ख्याल है।
یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ یہ کون ہے، وہ کہے گا کہ مجھے نہیں معلوم یہ کون ہے، میں اس سے بالکل ناواقف اور نا آشنا ہوں، میں کیا کہوں، میں نے جو لوگوں کو کہتے سنا وہ کہہ دیا، مجھے نہیں معلوم کہ یہ کون ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کیفیت اور حالت سے محفوظ رکھے۔ دوستو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ سوال و جواب ختم ہونے کے بعد فرشتے جب وہاں سے چلے جاتے ہیں تو قبر بندے کو دباتی ہے، اتنا دباتی ہے کہ اس کی دائیں پسلیاں بائیں جانب اور بائیں پسلیاں دائیں جانب ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد ایک نوجوان آتا ہے، انتہائی بری شکل میں اس نوجوان آتا ہے، اور ٹھیک اس کے برعکس مومن کے پاس انتہائی خوبصورت شکل میں وہ نوجوان آتا ہے۔ دوستو، اس شخص کے پاس نوجوان انتہائی بری شکل میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ تجھے مبارک ہو، میں وہ برائی ہوں جس کا تو حقدار ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کون سی برائی ہو تم کون سی برائی کی خبر لے کر آئے ہو، تم کون ہو جو میری قبر میں آئے ہو؟ کہتا ہے کہ میں تیرا برا عمل ہوں۔ اس کے برعکس مومن کو جنت الفردوس کی خوشخبری سنائی جاتی ہے۔ دوستو، قبر میں نہ مال جانے والا ہے، نہ اولاد جانے والی ہے، نہ بیوی جانے والی ہے، آپ کا عمل جانے والا ہے۔ قبر کی پہلی رات کیسی گزرنی ہے، اللہ تعالیٰ کی قسم ہم میں سے کوئی نہیں جانتا۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حبیب خدا اشرف الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ نماز کے لیے تشریف لائے تو صحابہ کرام کو ہنستے ہوئے دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ لوگوں، تم لذتوں کو مٹا دینے والی موت کو یاد رکھتے تو تم ہنستے نہیں، لذت کو مٹانے والی، رات کو فنا کرنے والی موت کو یاد کیا کرو۔ ہاں، تم میں سے ہر ایک کی بننے والی قبر سے روز یہ صدا آتی ہے کہ میں غربت کی جگہ ہوں، تنہائی کا گڑھا ہوں، مٹی کا مکان ہوں، سانپوں، بچھوؤں، کیڑوں مکوڑوں سے بھری ہوئی اندھیری گور ہوں۔ مسلمانوں سنو، جب بندہ مومن دفن کیا جاتا ہے تو قبر سے خوش آمدید کہتی ہے، مرحبا پکارتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے اوپر جتنے لوگ چل رہے ہیں ان سب سے تو ہی میرا زیادہ محبوب تھا، آج میں تیری ہوں اور تو میرے بس میں ہے، اب تو دیکھ کہ میں تجھ سے کتنا اچھا سلوک کرتی ہوں۔ پھر جہاں تک مسلمان میت کی نظر پہنچتی ہے وہاں تک قبر فراغ کر دی جاتی ہے اور جنت کی طرف سے اس کے لیے ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور جب فاجر یا کافر بندہ دفن کیا جاتا ہے تو قبر سے کہتی ہے کہ اے برے شخص، نہ میں تجھے خوش آمدید کہوں اور نہ مرحبا، میرے اوپر جتنے لوگ چل رہے ہیں ان سب میں تو ہی سب سے زیادہ میرا دشمن تھا، آج تو میرے قابو میں آیا ہے، دیکھ کس طرح میں تجھ سے بدلہ لیتی ہوں۔ پھر قبر چاروں طرف سے اس شخص کو سکڑ لیتی ہے اور خوب دبوچتی ہے، یہاں تک کہ اس کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں میں اور بائیں پسلیاں دائیں پسلیوں کی جانب ہو جاتی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈال کر بتایا کہ اس طرح، پھر فرمایا کہ اس قبر میں 70 اسدے متعین کر دیے جاتے ہیں جو اس درجہ زہریلے ہوتے ہیں کہ اگر ان میں سے ایک بھی زمین پر پھنکار دے تو زمین میں کوئی چیز نہیں اگ سکتی، دنیا میں کوئی بھی سبزہ نظر نہ آئے، یہ اسدے سے قیامت تک ڈستے رہتے ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ دوستو، موت کو یاد رکھنے سے انسان کی امیدیں کم اور خواہش نفس کم ہو جاتی ہے۔ موت کی تیاری رکھنے کی وجہ سے اس دنیا فانی سے بے رغبتی اور دوری ہونے لگتی ہے۔ موت کی یاد اور تیاری انسان کو مال کی زیادتی، طمع اور جمع بہت حرص، لالچ سے بھی روکنے والی ہے کہ انسان دھوکے اور فریب، ظلم و ستم، کام تول اور جھوٹ بول اور ہر طرح کی اشاریاں اور مکاریاں کر کے اپنی جان پر گناہوں کے انبار اور ان کا بوجھ دھر کے اور غلط لقمہ دے کر چلا جاتا ہے جو بعد میں ان کے لیے وبال جان بن جاتا ہے۔ لیکن اگر انسانیت کو موت یاد رہے اور مرنے کے بعد ان کی تیاری کرنا رہے تو وہ ان سب ناجائز اور برے کاموں سے بچ سکتا ہے۔ وہ اپنے مال کو اللہ تعالیٰ کی رضا کی راہ میں خرچ کرتا ہے اور اس طرح اس کا مال بھی پھر آخرت میں ذخیرہ اور مددگار بن جاتا ہے۔ موت کی یاد انسان کو توبہ کرنے پر آمادہ کرتی ہے، دوسروں پر ظلم و ستم اور ان کا مال کھانے اور ان کی حقوق کی تلفی کرنے سے باز رکھتی ہے۔ موت کے بارے میں ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ یاد رکھنا موت کا اکسیر ہے، غم سے بچنے کی بس یہی تدبیر ہے۔ موت انسان کو اگر دنیا میں یاد رہے تو ہر رنج و غم سے ہر وقت آزاد رہے۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سما 100 برس کا پلک کی خبر نہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو موت کو کثرت سے یاد کرنے کی اور اس کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ ابن ماجہ کی ایک حدیث میں روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ ملک کو ہر رات پڑھا کرے اللہ پاک اس کو قبر کے عذاب سے بچائے گا۔ اس کو پڑھنے میں 5 منٹ لگتے ہیں۔ کوئی ایک ایسا اچھا عمل کرنا چاہیے جو زندگی میں روزانہ کیا جائے۔ اے لوگوں، اپنی موت کو یاد کیا کرو۔ آج ہم سب اپنی زندگی میں مصروف ہیں اور اس بات سے بے خبر اور ناآشنا ہیں کہ موت ہمارے پیچھے ہے۔
कब्र रोजाना हर शख्स को 70 मरतबा याद करती है। आखिर में एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना मत भूलिएगा और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखिरत में कामयाब करे और अज़ाब कब्र से महफूज रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन।